अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आइए देखते हैं कि बच्चों का अल-फज़ल आज कौन कौन से खुशनुमा इल्मी फूलों का गुलदस्ता लाया है। इसमें सबसे पहले हकायत है ना। जी हाँ, और हकायत किसे कहते हैं? किसी सबक आमोज कहानी को। जी चलें पढ़ते हैं हकायात मसीहुज़्ज़मा। इसका उन्वान है मेरा सर। हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से मैंने एक लतीफ़ा सुना हुआ है जो शायद मकामात हरीरी या किसी और किताब का किस्सा है। आप फरमाया करते हैं कि कोई मेहमान किसी जगह नहाने के लिए गया। हमाम के मालिक ने मुख्तलिफ गुलामों को खिदमत के लिए मुकर्रर किया हुआ था। इत्तफाक से ऐसा हुआ कि उस वक्त मालिक मौजूद ना था। जब वो नहाने के लिए हमाम में दाखिल हुआ तो तमाम गुलाम इसे आकर चिमट गए, और चूंकि सर को आसानी से मला जा सकता है इसलिए यकदम सब सर पर आ गिरे। एक कहे ये मेरा सर है, दूसरा कहे ये मेरा सर है। इस पर आपस में लड़ाई शुरू हो गई और एक ने दूसरे के चाकू मार दिया जिससे वो जख्मी हो गया। शोर होने पर पुलिस आई और मामला अदालत तक पहुंच गया। अदालत के सामने भी गुलाम कहे ये मेरा सर था, दूसरा कहे मेरा सर था। अदालत ने नहाने वाले से पूछा तो वो कहने लगा, हजूर ये तो बेसर थे, इनकी बातों पर तो मुझे ताजुब नहीं। ताजुब तो ये है कि आपने भी सवाल कर दिया, हालांकि सर ना इसका है ना उसका, सर तो मेरा है। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ये मिसाल इसलिए दिया करते थे कि दुनिया के झगड़े बेहुदा होते हैं। मेरा क्या और तेरा क्या, गुलाम का तो कुछ भी नहीं होता। वो तो जब अपने आप को कहता है कि मैं अब्दुल्ला हूँ तो इसका मतलब ये होता है कि अब उसका कुछ नहीं, सब कुछ खुदा ताला का है। इसके बाद तेरे मेरे का सवाल ही कहाँ बाकी रह सकता है। कुरान मजीद पढ़कर देख लो, इसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी अब्दुल्ला रखा गया है। और ये हकायत खतबात महमूद जिल्द 16 सफ़ा 270 से 271 की ली गई है। इमन आपको समझ आई है? जी कि हर चीज़ अल्लाह ताला की है और इन चीज़ों पर मतलब लड़ना नहीं चाहिए। जी बिल्कुल, शाबाश। एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या है ना जो हमें बहुत कुछ सिखाता है। अब्दुल्ला नाम का भी यही मतलब है कि अल्लाह ताला के बंदे हैं। तो फिर जब अल्लाह मियाँ के बंदे हैं, हर चीज़ अल्लाह ताला की है, तो फिर हमें किसी भी चीज़ के लिए ये नहीं कहना चाहिए कि ये मेरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या आता है? इसके बाद सवाल जवाब आते हैं। जी ये सवाल और जवाब है जो अहमदी बच्चे हजूर अनवर अल्लाह ताला से पूछते हैं। चले पढ़ते हैं। जेब खर्च कैसे खर्च करें। मोरखा 12 अक्टूबर 2025 बरोज़ इतवार इमाम जमात अहमदिया हज़रत खलीफतुल मसीहुल खामिस अय्यदुल्लाह ताला बिन नस्रुल अज़ीज़ के साथ आयरलैंड से ताल्लुक़ रखने वाली नासरातुल अहमदिया और वक़फ़ात नू के एक वफ़द को शर्फ़ मुलाकात हासिल हुआ। शामिलीन मजलिस में से एक नासरा ने इंतहाई मासूमियत से हजूर अनवर से सवाल किया कि आपको किस उम्र में वालिदैन से जेब खर्च मिलना शुरू हुआ, कितना जेब खर्च लिया करते थे और आप अपना जेब खर्च किस तरह खर्च फरमाया करते थे। इस पर हजूर अनवर ने कमाल शफ़क़त और मोहब्बत भरे अंदाज में फरमाया कि हमें तो कभी रेगुलर मनी मिलती ही नहीं थी, तुम्हारी तरह तो नहीं थे कि याशियाँ करते। नीज़ जेब खर्च मिलने की बाबत अपने अयाम तफूलियत की दिलफरेब अम्मी तरबीती मिसाल बयान करते हुए फरमाया कि कभी कभी अम्मा अब्बा ने दे दिया, ईद पर पैसे आ गए तो हमने अपनी अम्मा के पास रिज़र्व करा दिए और फिर आहिस्ता आहिस्ता इनसे लेते रहे, या कभी ज़रूरत हुई तो उम्मी से मांग लिया कि पैसे दे दें, और इसके बाद जो मेरे पैसे होते थे जो किसी ने तोहफ़ा दिया या ईद पर ईदी आई तो हमारी उम्मी ने कहा कि इनको मेरे पास रिज़र्व रखो और अपना तहरीक जदीद और वक्फ़ जदीद का चंदा तुमने इनमें से देना है, तो हम इसमें से दिया करते थे। इसी तरह जेब खर्च के मुसर्रफ की बाबत अपने मामूलाती बचपन का मज़ीद ज़िक्र करते हुए बयान फरमाया कि चंदा दे देते थे, जो पैसे होते थे इनमें से इत्फाल का चंदा देता था, बाकी जो बच जाते थे कभी कभी ज़रूरत होती थी तो मांग लेता था। जब मेरे पैसे ख़त्म हो जाते थे तो फिर उम्मी से कहता था
کہ مجھے اور دیں، جہاں سے مرضی دیں، میں نے خرچ کرنے ہیں۔ اگر وہ مان جاتی تھیں تو دے دیتی تھیں، نہیں تو میں چپ کر کے بیٹھ جاتا تھا اور لڑتا نہیں تھا۔ باحوالہ الفجر انٹرنیشنل 22 اکتوبر 2025۔ حضور سے ان کی جیب خرچ کے بارے میں کوشچن کیا گیا تھا، اور حضور نے یہ فرمایا تھا کہ ان کو پیسے اس طرح سے نہیں ملا کرتے تھے، اور ان کو عید وغیرہ پہ ملتے تھے، اور پھر وہی پیسے وہ اپنے چندے وغیرہ کے لیے یوز کرتے تھے۔ جی، وقف جدید اور تحریک جدید کے چندے ادا کر دیا کرتے تھے حضور، اور بالکل بھی ضائع نہیں کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ اس کے بعد احمدی بچوں کے رسائل ہیں۔ جی، اب اگلا سیگمنٹ احمدی بچوں کے رسائل ہیں۔ آج کون سا رسائل ہے؟ جی، آج ہے احمدیہ گزٹ کینیڈا میں بچوں کا صفحہ۔ سیدنا حضرت امیر المومنین اید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز نے احمدیہ گزٹ کینیڈا کی 50 سالہ جوبلی کے موقع پر مئی 2022 میں خصوصی پیغام عنایت فرمایا، جس میں آپ نے ادارہ کی توجہ اس طرف مبذول فرمائی کہ گزٹ میں نوجوان نسل کی دلچسپی کے لیے مواد شائع ہونا چاہیے۔ چنانچہ اپنے آقا کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے علاوہ دیگر اقدامات کے ادارے نے مدیر اعلیٰ مکرم مولانا ہادی علی چودھری صاحب کی ادارت میں بچوں کے صفحے جولائی 2022 کے شمارے سے انگریزی میں بعنوان کڈز زون، اور فروری 2023 کے شمارے سے اردو میں پہلے شمارے میں بعنوان نونہالان جماعت کا صفحہ اور پھر اس کے بعد تاحال بچوں کا صفحہ شائع کرنے شروع کیے۔ اردو میں بچوں کا صفحہ فروری 2023 میں شروع ہوا، اور اس شمارے میں اس کا موضوع نونہالان جماعت کا صفحہ تھا۔ پھر مارچ 2023 میں اس کا عنوان تبدیل کر کے بچوں کا صفحہ رکھا گیا۔ اب تک اسی نام سے موسوم ہے۔ پہلے یہ سیکشن صرف ایک صفحے کا تھا۔ جولائی 2023 سے اب تک یہ سیکشن 2 صفحوں پر مشتمل ہے۔ آج کل انگریزی اور اردو میں بچوں کے لیے 2 صفحات مخصوص ہیں، یعنی کل 4 صفحات ہیں، جن میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تحریرات یا ملفوظات سے مختصر اقتباسات کے علاوہ دعائیں، احادیث، فرمودات حضرت امیر المومنین اید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز اور دیگر دلچسپ معلومات وغیرہ شامل ہوتی ہیں۔ نیز کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی بھی شامل ہوتی ہے۔ امید ہے کہ اس سیکشن سے بچوں میں گزٹ کو پڑھنے اور اس سے مستفیض ہونے کا شوق بڑھ رہا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو حد الوسع حضرت حضور انور اید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کے تمام ارشادات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور یہ مضمون ہمیں بھیجوایا ہے فرحان حمزہ قریشی صاحب، جو کہ مدیر احمدیہ گزٹ ہے۔ یمنا، اس پر کون سے رسالے کا ذکر ہوا ہے؟ احمدیہ گزٹ۔ جی، اور حضور نے کب فرمایا تھا کہ بچوں کا پیج بھی ہونا چاہیے، جوان نسل کے لیے ہونا چاہیے کڈز؟ 2022۔ اور اس کا ٹائٹل کیا ہے؟ کڈز زون اور بچوں کے صفحہ۔ جی، اور یہ کس ایئر میں اس کا بچوں کا صفحہ اس کا نام رکھا تھا؟ 2023۔ جی، شاباش، جزاک اللہ۔ امید ہے کہ ہمارے سننے والے بچوں نے بھی یہ سارے کچھ آپ نے غور سے سنا ہوگا، یاد کیا ہوگا۔ جزاک اللہ، حسن الجزا۔